माई स्टनिंग वर्ल्ड यूट्यूब चैनल देखने वाले तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे मुल्क के बारे में जिसने एक ऐसी जंगजू और बहादुर कौम को पैदा किया जिसने इस्लाम को तकरीबन आधी दुनिया तक फैलाया। आज हम बात करेंगे तुर्की के बारे में। तुर्की भी एक यूरेशियाई मुल्क है। इसका 97% हिस्सा एशिया और 3% हिस्सा यूरोप में वाक़ है। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले मेरी तमाम नए आने वाले दोस्तों से या जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। तुर्की पर एक तवील अरसे तक यूनानियों ने हुकूमत की। इसके बाद आर्मीनियों ने और फिर रोमियों ने इस मुल्क पर हुकूमत की। ईसाइयों के एक बादशाह ने यहाँ पर एक अजीम शहर आबाद किया जिसका नाम कुस्तुनिया था। फिर 1299 में यहाँ पर अर्तुगरुल गाजी के बेटे उस्मान अव्वल ने एक अजीम इस्लामी सल्तनत कायम की जिसे सल्तनत उस्मानिया कहा जाता है। ये एक ऐसी अजीम सल्तनत थी जो 600 साल से भी ज़्यादा देर कायम रही। इसके पहले सुल्तान का नाम उस्मान अव्वल और आखिरी सुल्तान महमद शेषम थे। 1922 में एक 100 साला माहदे के तहत इस अजीम सल्तनत को ख़त्म कर दिया गया। इस माहदे को माहदा-ए-लुज़्ज़ाम कहा जाता है। इस माहदे के तहत तुर्की के हाथ 100 साल तक बांध दिए गए और तुर्की पर बेशुमार पाबंदियां आयद कर दी गई। मसलन तुर्की अपने मुल्क से ही तेल के लिए ड्रिलिंग नहीं कर सकता था। तुर्की बास्फोरस से गुजरने वाले किसी भी बहरी जहाज से टैक्स नहीं लेगा। आपको बताता चलूं कि बास्फोरस दुनियाई तजारत में एशिया और यूरोप के दरमियान रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करता है। इस माहदे के बाद तुर्की को 1922 में मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क के हवाले कर दिया गया, जिसने मुल्क में हिजाब पर पाबंदी आयद कर दी, अरबी रस्मुल ख़त को ख़त्म कर दिया, शराब को आम कर दिया और दाढ़ी रखने पर भी पाबंदी लगा दी। मगर आज तुर्की ने रजब उर्दुगान की क़यादत में तमाम खुराफात से निजात हासिल कर ली है। दोस्तों, आया सूफिया तुर्की के शहर कुस्तुनिया मौजूदा इस्तांबुल में मौजूद है, जो कभी ईसाइयों का कलीसा हुआ करता था। कुस्तुनिया को 1000 साल तक कोई भी फतह न कर सका, मगर सुल्तान मोहम्मद फातेह ने कुस्तुनिया को फतह करके दिखाया और इस फतह के बाद आया सूफिया को मस्जिद में तब्दील कर दिया। मगर 1922 में मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने इस्लाम दुश्मनी में आकर 1931 में पहले इस मस्जिद को ताले लगवा दिए और फिर 1935 में इसे मस्जिद से म्यूज़ियम में तब्दील कर दिया। पूरी दुनिया के कुफ़ार को इस वक्त झटका लगा जब रजब तैयब उर्दुगान ने 85 साल बाद आया सूफिया को म्यूज़ियम से फिर मस्जिद में बदल दिया और एक बार फिर इस मस्जिद के मीनारों से अल्लाहु अकबर की सदाएं बुलंद होने लगी। तुर्की का पूरा नाम जमहूरिया तुर्की है। इसका कुल रकबा 7,83,356 मुरब्बा किलोमीटर है। तुर्की की मुल्की सरहदें 8 ममालिक से मिलती हैं, जिनमें जॉर्जिया, आर्मीनिया, आज़रबाईजान, ईरान, इराक, शाम, यूनान और बल्गारिया शामिल हैं। तुर्की का दारुल हुकूमत अंकारा है और इसका सबसे बड़ा शहर इस्तांबुल है, जिसका पुराना नाम कुस्तुनिया था। तुर्की की कुल आबादी 8,53,65,000 के करीब है। तुर्की के शहर इस्तांबुल में मौजूद नीली मस्जिद दुनिया की सबसे कदीम मसाजिद में से है। इसे ब्लू मॉस्क भी कहा जाता है। ये मस्जिद आया सूफिया के सामने है। इस मस्जिद की बुनियाद 1609 में सुल्तान अहमद ने रखी। जब ये मस्जिद मुकम्मल हुई तो इसके 6 मीनार थे, जिनको देखकर सुल्तान ने नाराज़गी का इजहार किया, क्योंकि इस वक्त मस्जिदुल हराम के मीनारों की तादाद भी 6 थी। तो सुल्तान नहीं चाहते थे कि किसी भी मस्जिद के मीनार मस्जिदुल हराम के बराबर या इससे ज़्यादा हों। तो फिर फैसला ये किया गया कि मस्जिदुल हराम के मीनारों की तादाद बढ़ाकर 7 कर दी गई। तुर्की के शहर बोर्सा में एक चिनार का दरख्त मौजूद है जिसकी उम्र 700 साल से भी ज़्यादा है। इसी चिनार के दरख्त के नीचे अर्तुगरुल गाजी के बेटे उस्मान गाजी ने सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी।
یہ شہر 1335 سے 1363 تک سلطنت عثمانیہ کا دارالحکومت بھی رہا۔ ترکی دنیا کا چھٹا مقبول ترین سیاحتی ملک ہے۔ 2017 میں ایک رپورٹ کے مطابق 3 کروڑ 20 لاکھ افراد نے سیر کے لیے ترکی کا رخ کیا۔ ترکی میں 98 ایئرپورٹ ہیں۔ استنبول اتا ترک دنیا کا 11واں مصروف ترین ایئرپورٹ ہے۔ ترکش ایئر لائن کا شمار دنیا کی بہترین ایئر لائنز میں ہوتا ہے۔ یہاں کا توپ کاپی محل، جہاں پہنچ کر آپ کو سلطنت عثمانیہ کی شان و شوکت کا پتہ چلتا ہے۔ اسپندوس اناطولیہ میں رومن تھیٹر آف اسپندوس موجود ہے، جہاں رومن وزراء جشن منایا کرتے تھے۔ دوستو، ترکی پوری دنیا میں سب سے زیادہ مساجد والا ملک ہے۔ یہاں پر 85,000 سے زیادہ مساجد موجود ہیں۔ یہاں پر بحر اسود کی تہہ میں انسانی آبادی کے آثار ملے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ طوفان نوح کے وقت یہ علاقہ پانی میں ڈوب گیا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی بھی حال ہی میں ترکی کے ایک پہاڑ سے دریافت کی گئی ہے۔ ترکی کی قومی زبان ترکش ہے۔ یہاں کل آبادی کے 75% لوگ ترک، 19% کرد اور باقی دوسرے گروہ آباد ہیں۔ ترکی کا جی ڈی پی ریٹ 7% اور لیٹریسی ریٹ 96.15% ہے۔ ترکی دنیا کا واحد ملک ہے جو 2 بر اعظموں پر واقع ہے، جو ایشیا سے شروع ہو کر یورپ کے علاقے بلقان تک پھیلا ہوا ہے۔ دوستو، آپ نے پل کو کسی 2 علاقوں یا 2 جگہ کو آپس میں ملاتے دیکھا ہوگا، مگر استنبول میں فارسفورس برج دنیا کا واحد برج ہے جو 2 بر اعظموں کو آپس میں ملاتا ہے۔ اگر آپ اس پل پر ایشیا کی طرف سے چلنا شروع کریں تو پل پار کرنے تک آپ یورپ پہنچ جائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام کا گھر بھی ترکی میں ہی موجود ہے۔ ترکی میں ہی دنیا کی سب سے لمبی گیس پائپ لائن بھی موجود ہے۔ ترکی کی ثقافت میں آپ کو مشرق اور مغرب دونوں رنگ نظر آتے ہیں۔ ترکی کے ڈرامے ترکی کے علاوہ بہت سے ممالک میں پسند کیے جاتے ہیں، جس کی مثال مشہور زمانہ ڈرامہ سیریل میرا سلطان اور ارطغرل غازی ہیں۔ کوہ ارارات ترکی کا سب سے بلند پہاڑ ہے، جس کی اونچائی 16,854 فٹ ہے۔ ترکی کے شہر استنبول میں دنیا کا سب سے بڑا اور پرانا بازار موجود ہے، جسے گرینڈ بازار کہا جاتا ہے۔ یہ بازار 1455 میں سلطان محمد نے بنوایا تھا۔ یہ بازار مکمل چھت سے کور ہے۔ اس کے اندر 61 گلیاں اور 4,000 دکانیں موجود ہیں۔ 2014 کی رپورٹ کے مطابق یہاں پر روزانہ 2.5 لاکھ سے 4 لاکھ تک لوگ وزٹ کرتے ہیں۔ پوری دنیا میں سب سے زیادہ ہیزل نٹ ترکی ہی پیدا کرتا ہے، جو پوری دنیا کا 70% ہے۔ امریکہ اور برطانیہ کے بعد ترکی دنیا میں تیسرا بڑا فیس بک استعمال کرنے والا ملک ہے۔ ترکی کا سب سے پسندیدہ کھیل فٹ بال ہے، مگر یہ ترکی کا قومی کھیل نہیں۔ اس کے علاوہ ترکی میں والی بال اور باسکٹ بال کو بھی بہت پسند کیا جاتا ہے۔ ترکی کی خواتین کی والی بال ٹیم نے 2015 میں گولڈ میڈل جیتا۔ ترکی وقت کے لحاظ سے پاکستان سے 2 گھنٹے پیچھے ہے۔ ترکی کا قومی جانور گرے ولف، قومی پرندہ رینڈونگ، قومی پھول ٹیولپ، قومی پھل سلطان گریپس، قومی کھانا ڈونلز کباب، قومی مشروب ریکی اور قومی کھیل آئل ریسلنگ ہے۔ ترکی کا ڈومین نام .tr اور کالنگ کوڈ +90 ہے۔ ترکی کی کرنسی کو ترکش لیرہ کہا جاتا ہے۔ دوستو، اگر آپ بھی ترکی کی سیر کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی مزید نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکے۔